कमसिन बच्ची ने सगे भाई के बच्चे को जन्म दे दिया। मेरी माँ हयात नहीं थी। घर में हम 3 लोग ही रहते थे, मैं, मेरा अब्बू और मेरा भाई। लेकिन वो नाम के अब्बू भाई थे। वो दोनों एक रात कर के मेरे साथ। नाजरीन, हमारे इस चैनल की हर वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। मेरा नाम किरण है और मैं 15 साल की बच्ची हूँ। मेरी ज़िंदगी खुशगवार गुजर रही थी, मगर अचानक मेरी अम्मी का इंतकाल हो गया और सब बदल गया। घर में सिर्फ मैं ही लड़की हूँ, बाकी एक मेरे अब्बू और मुझसे बड़ा एक भाई है जो 18 साल का है। मेरी अम्मी जब इंतकाल कर गईं तो मैं अपने भाई के पास सोने लगी। मैं पहले भी अपने भाई के साथ एक ही कमरे में सोती थी। अम्मी अब्बू अलग कमरे में सोया करते थे। रात के वक्त मैं सोई हुई थी कि अचानक मैंने ख्वाब में अम्मी को देखा और रोने लगी। मुझे अम्मी की याद आ रही थी। मैं ऊंची आवाज़ में रोने लगी। मेरे रोने की आवाज़ सुनकर भाई जाग गया और कमरे की लाइट ऑन की और मेरे पास मेरे बिस्तर पर आए। क्या हुआ है किरण, क्यों रो रही हो? भाई ने मेरा झुका चेहरा उठाकर पूछा। मुझे अम्मी की याद आ रही है, मैंने रोते हुए कहा। तो भाई ने मुझे सीने से लगा लिया। अरे मेरी प्यारी बहन, क्यों रो रही हो? अम्मी अब इस दुनिया से चली गई हैं, तुम रोया मत करो। भाई मेरी कमर पर हाथ चलाते हुए मुझे तसल्ली देने लगे। मुझे कुछ अजीब सा महसूस होने लगा जब वो मुझे छू रहे थे। मैं जल्दी से उनके सीने से हटी। क्या हुआ है किरण? मेरे पीछे हटने पर मेरा भाई मेरे चेहरे को अपने हाथों के दरमियान लेकर बोला। कुछ नहीं, मैंने घबरा कर कहा। इतने में अब्बू कमरे में दाखिल हुए। तुम दोनों रात के इस वक्त क्यों जाग रहे हो? वो सख्त लहजे में बोले। वो किरण को अम्मी की याद आ रही थी, बस इसीलिए मैं इसे तसल्ली दे रहा था, भाई ने कहा। अच्छा, अब्बू ने इतना कहा और कुछ सोचने लगे। फिर बोले, आओ किरण, मेरे कमरे में मेरे पास सो जाओ। अब्बू ने प्यार से मुझे कहा। मैं जाने लगी तो भाई ने मुझे आंखों ही आंखों में अब्बू के साथ सोने से मना किया, मगर मैं उन्हें नज़रअंदाज करती अब्बू के साथ चल पड़ी। मुझे भाई की नज़रों में अपने लिए कुछ बुरा नज़र आया था। मैं अब्बू के साथ कमरे में आई। अब्बू ने मुझे अपने साथ लेटने का कहा। मैं खुशी खुशी लेट गई, क्योंकि मैं अक्सर अब्बू और अम्मी के साथ लेटा करती थी। अब्बू के पास लेटते ही मैं सो गई। कुछ देर बाद मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे अब्बू का हाथ मेरी कमर पर हो। मैंने आंखें खोली तो देखा अब्बू का हाथ मेरी कमर पर है। मैंने अब्बू का हाथ अपने ऊपर से हटाना चाहा, मगर उन्होंने मुझे मजबूती से पकड़ रखा था। मैं जागती रही, मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। कुछ घंटों बाद जब अब्बू ने हाथ हटाया, मैं भागकर दोबारा अपने कमरे में आ गई। भाई सो रहे थे, मैं भी सो गई। मैं सुबह जब सोकर उठी तो देखा मेरी शर्ट पैंट से हटी हुई है। मैंने जल्दी से नीचे की और कमरे से बाहर आई, और भाई मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे। मुझे किचन से खाने की खुशबू आई। मैं समझ गई कि अब्बू खाना बना रहे हैं। मैं अपने कमरे में आई और कमरे की सफाई करने लगी। मैं भाई का बिस्तर ठीक कर रही थी कि मेरी नज़र भाई के सिरहाने के नीचे पड़ी। मैंने तकिया उठाया तो देखा वहाँ पर एक मैगज़ीन पड़ी हुई है। मैंने मैगज़ीन अपने हाथों में ली। मैगज़ीन पर बनी तस्वीर देखकर मैं शर्म से पानी पानी हो गई। वो लड़के और लड़की की बुरी वाली तस्वीर थी। मैंने मैगज़ीन खोली और तस्वीरें देखने लगी। तस्वीरें देखकर मैं चौंक पड़ी। मैं पहली बार ऐसी तस्वीरें देख रही थी। मेरे चेहरे पर पसीना आने लगा। मैं मैगज़ीन अपने बिस्तर पर बैठकर देख ही रही थी कि अब्बू आवाज़ लगाते हुए कमरे में आए। किरण, खाना खा लो। अब्बू की आवाज़ सुनकर मैं घबरा गई और मेरे हाथ से मैगज़ीन छूटकर ज़मीन पर गिर गई। अब्बू मेरे पास आए और उन्होंने मैगज़ीन उठा ली और देखने लगे। मैगज़ीन देखकर उनका चेहरा गुस्से से लाल होने लगा और उन्होंने मुझे थप्पड़ मार दिया। तुम ये सब देखती हो? हाँ, बहुत जवानी चढ़ रही है तुम्हें। अब्बू ने गुस्से से पूछा। नहीं अब्बू, ऐसी बात नहीं है। ये मेरी मैगज़ीन नहीं है, बल्कि भाई की है। इन्हीं के बिस्तर से निकली है। मैंने रोते हुए अब्बू को सच बताया। इतने में भाई भी वॉशरूम से बाहर निकल आए और मैगज़ीन अब्बू के हाथों में देखकर वो सहम गए। ये तुम्हारी मैगज़ीन है? अब्बू भाई की तरफ देखने लगे। नहीं अब्बू, ये मेरी नहीं है, ये किरण की है। जब से अम्मी का इंतकाल हुआ है, किरण बहुत बदलने लगी है। पता नहीं वो कैसी कैसी दोस्तें बना रही है जो इसे ऐसी मैगज़ीन ला कर देती हैं, और फिर किरण ये मैगज़ीन देखकर मेरे पास आने की कोशिश करती है। रात के वक्त भी वो मुझे अपने करीब आने का कह रही थी, लेकिन मैंने मना कर दिया और उसे समझाने लगा कि ये सब काम करने की उसकी उम्र नहीं है, मगर ये मेरी बात नहीं सुनती है। भाई की झूठी बातें सुनकर मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते थे? सारा झूठा इल्ज़ाम मुझ पर लगा रहे थे। भाई झूठ बोल रहे हैं अब्बू, मैंने रोते हुए कहा।
مجھے یقین تھا ابو میری بات پر یقین کریں گے، مگر ابو کے اپنے ہی ارادے غلط تھے، تبھی انہوں نے میری بات پر یقین کرنے کی بجائے بھائی کی بات پر یقین کیا۔ تو ایسی بات ہے میری بیٹی جوان ہو رہی ہے، کوئی بات نہیں، میں اس کی ساری جوانی نکال دوں گا۔ ابو نے اتنا کہا اور میری طرف بڑھے اور میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں گھبرانے لگی۔ چلو جاؤ تم کمرے سے باہر۔ ابو نے بھائی کو اشارہ کیا اور کمرے سے باہر بھیج دیا۔ بھائی کمرے سے باہر نکل گیا اور پھر ابو ساری حدیں پار کرتے ہوئے میرے ساتھ زیادتی کرنے لگے۔ میں روتی چلاتی رہی، مگر انہوں نے مجھ پر ترس نہیں کھایا اور میرے ساتھ سب کچھ کر دیا اور پھر کمرے سے باہر نکل گئے۔ میں زمین کے ایک کونے میں بیٹھ کر اپنا سر اپنے گھٹنوں میں دے کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ میں سمجھ گئی کہ ابو ہی ہوں گے۔ میں مزید ڈرنے لگی جب کسی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میں نے اپنا روتا ہوا چہرہ اوپر کی طرف ہٹایا۔ بھائی کو دیکھ کر میں مزید رو پڑی۔ یہ سب انہی کی وجہ سے ہوا تھا۔ مجھے معاف کر دو کرن، اگر میں سچ بتا دیتا تو ابو میری جان نکال دیتے۔ تم جانتی ہو نا ابو کا غصہ، جو ہوا بھول جاؤ۔ بھائی میرے کندھے سے ہاتھ چلاتے چلاتے میرے بازو پر آ کر رک گئے۔ ان کی نیت بھی خراب تھی مجھ پر، تبھی وہ مزید میرے قریب آنے لگے۔ میرے قریب مت آنا بھائی، میں بہن ہوں آپ کی، میں نے روتے ہوئے کہا۔ اگر ابو تمہارے قریب آ سکتے ہیں تو میں بھی آ سکتا ہوں۔ بھائی نے مجھے بازو سے پکڑا اور بستر پر پھینکا اور پھر میرے ساتھ زیادتی کرنے لگے۔ میرا رو رو کر برا حال تھا۔ یہ بات کسی کو مت بتانا کہ میں نے اور ابو نے تمہارے ساتھ کیا کیا ہے یا کرتے ہیں، ورنہ زندہ گاڑ دوں گا۔ بھائی مجھے دھمکی دے کر چلے گئے۔ میں رونے لگی۔ میری ماں کے جانے کے بعد میرے اپنے ہی باپ بھائی نے مجھے زیادتی کا نشانہ بنا دیا۔ ایک بار ایسا کرنے کے بعد ان دونوں کو عادت پڑ گئی اور بھائی ہر دن میرے ساتھ ایسا کرنے لگے۔ ابو کبھی کبھی کرتے، مگر بھائی اب ہر دن کچھ ہفتوں تک میں روتی رہی اور بھائی کو ایسا کرنے سے منع کرتی رہی، مگر وہ نہ رکے اور مجھے یہ سب کرنے کی عادت پڑ گئی۔ کچھ دن بعد میری طبیعت خراب ہونے لگی۔ مجھے چکر بہت آتے اور میں بے ہوش ہو جاتی۔ ابو جب ڈاکٹر کو گھر لائے، اس نے میرا چیک اپ کیا تو معلوم ہوا میں ماں بننے والی ہوں اور یہ میرا چوتھا ماں ہے۔ میرے ماں بننے کی خبر سن کر ابو اور بھائی چونک پڑے۔ ان دونوں کے منہ حیرت سے کھلے کے کھلے رہ گئے۔ ابو اب کیا ہوگا؟ ہم دونوں پکڑے جائیں گے۔ میرے ماں بننے کی خبر سن کر بھائی ڈر گیا۔ ابو نے اسے آنکھیں نکالیں اور خاموش رہنے کا کہا اور خود ڈاکٹر سے کہنے لگے کہ وہ میرے بچے کو مار دیں۔ آپ کی بچی بہت کم عمر ہے اور چوتھا ماں ہے، بہت مشکل کیس ہے۔ ڈاکٹرز نے سچ بتایا۔ ابو نے جلدی سے ڈاکٹر کو 4 لاکھ دیا اور کہا جو بھی ہوگا ہونے دو، بس اس بچی کو مار دو۔ ابو کی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ڈاکٹر نے حامی بھر دی۔ اگلے ہی دن مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹر مجھے کمرے میں لے گیا اور مجھ سے کہنے لگا میں شادی شدہ ہوں لیکن میری اولاد نہیں ہے۔ تم اپنی اولاد مجھے دے دو، میں تمہیں رہنے کو چھت دوں گا، لیکن تم ان 2 مردوں سے کبھی نہیں ملو گی۔ ڈاکٹر کی بات سن کر میری جان میں جان آئی اور میں نے حامی بھر دی۔ ڈاکٹر نے مجھے دوسرے دروازے سے باہر بھیج دیا اور میرے گھر والوں کو کہہ دیا کہ میں بھاگ گئی۔ وہ کچھ نہ بولے کیونکہ وہ مجرم تھے۔ ڈاکٹر مجھے اپنے گھر لے گیا اور اپنی بیوی سے ملوا کر اسے ساری کہانی سنائی۔ وہ مجھے اپنے پاس رکھنے کو مان گئی اور میرا خیال رکھنے لگی۔ میں اللہ سے یہی دعا کرتی کہ مجھے بیٹی نہ ہو اور اگر بیٹی ہو جائے تو انہیں میرے باپ بھائی جیسا نہ ملے۔ 9 ماہ بعد مجھے بیٹا ہوا اور میں نے وہ بچہ ڈاکٹر کو دے دیا اور خود ایدھی سینٹر چلی آئی اور وہیں اپنی زندگی گزارنے لگی۔ میرا باپ بھائی کہاں ہے میں نہیں جانتی اور نہ ہی میں نے کبھی جاننے کی کوشش کی۔